نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الأمين الحفيظ الكريم سر رات محبت پیار ذوق شوق شاد دودھ پاک اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله ربيع الأول امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا ربیع الأول امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا دعاؤں کی قبولی کو ہاتھوں ہاتھ لے آیا ادھر سے فلک کر چند تارے رقص کرتے تھے ادھر سے فلک کر چند تارے رقص کرتے تھے ادھر زمین پر نقش بنتے تھے سمرتے تھے اور جام جشن صبح سامان ہوتا تھا جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان تنہا اپنی ناکامی پہ روتا تھا حمد و صلاۃ زینت محفل خطیبِ اہل سنت حضرت مولانا خالد محمود کیانی صاحب زید مجد کو مرلانی مصباح محترم جناب چودھری سکندر حیات صاحب
और दीगर काबिले तराम बरादरान इस्लाम, बुजुर्गो, दोस्तों, अजीजो, माशाल्लाह तुसी और मैं अपने आका व मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलि वसल्लम दी महफिल मीलाद के अंदर हाजिर हां। और माशाल्लाह चौधरी साहब ने अपने डेरे ते अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी महफिल पाक मुनाकिद कीती है। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, आज असी अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम दी महफिल सजा के हुजूर दी आमद दा जिक्र करांगे। और ये जिक्र आज ही नहीं हो रहा, बल्कि ये वो बरकत वाला जिक्र है जेड़ा अल्लाह ने अपने सारे नबियों को करवाया है, अपने सारे नबियों को करवाया है। मैंने तुम्हारे सामने जेड़ी कुरान करीम की आयत करीमा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है। अल्लाह पाक ने इस दे अंदर फरमाया, वइज काला ईसा बिन मरियम, ओ वक्त याद करो जदो ईसा बिन मरियम अलैहि सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल ने फरमाया, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, ऐ लोगो मैं तुहाडी तरफ अल्लाह का रसूल बन के आया, मुसद्दिकन लिमा बैन यदैया मिनत तौरा, और मेरे तो पहले जिहड़ी तौरात अल्लाह की किताब आई है मैं उसकी तस्दीक कर रहा, वमुबशिरन बिरसूल, और मैं खुशखबरी सुनान वाला एक शान वाले रसूल दी याती मिन बादी, जेड़े रसूल मेरे बाद आनगे इस्मुहु अहमद और उन्हां दा नामे नामी होवेगा अहमद सब कहदे सल्लल्लाहु। छोटे बोलते नहीं बड़े ने बोलते, देखो ना सरकार की महफिल अंदर आए हो, हम तुम घरों काम कार छोड़ आए हो और महफिल अंदर आए हो, महफिल के आदाब कि सरकार का नामे नामी आवे, दूधे पाक करो, कोई गल समझ आवे, सुभान अल्लाह आखो, माशा अल्लाह आखो, को पता लगे तुम हाजिर हो तो हमको गल समझ आ रही। बहरहाल मैं अर्ज कर रहा कि अल्हम्दुलिल्लाह असी अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जलवा गरी और तशरीफ आवरी का जिक्र कर रहे हैं। और मेरे भाई अज असी नहीं कर रहे, ये ओ बरकत वाला जिक्र है जेड़ा ईसा बिन मरियम भी अपनी कौम दे सामने कर रहे ने, अपनी कौम नु बुलाया, जमा फरमाया, जलसा बनाया और कौम के सामने ऐलान किया, ऐ मेरी कौम मैं तुहानू खुशखबरी सुनाने वाला मेरे बाद एक शान वाला रसूल आएगा। मेरे दोस्तों जरा गौर करो, ईसा अलैहि सलाम आप भी शान वाले पैगंबर ने, आप भी शान वाले, जिहड़े भी मेहमान आ रहे हैं वो इत्थे आ रहे हैं, तुहाडे कोल आ रहे हैं, जे तुसी मेहमाना वाले तक सो मेरी भी तवज्जो दो जासी का तकरीर ना हो सके। मैं चूंकि मसरूफ सिंह चौधरी साहब बहुत ज्यादा मजबूर किया, इस वास्ते मैं पहला टाइम ले रहा हूँ, इंशाअल्लाह कियानी साहब बाद दे अंदर बड़ा जीशान खिताब करेंगे, लेकिन आदाब ही होंगे ने, एक बंदा बोल रहे हो ना उहदे अल तवज्जो करनी चाहिए, उहदी गल सुननी चाहिए। तो जे मैं इतना दूर है तुहाडे कोल आया तो तुम बच्चियां, ये बच्चों का काम है, कोई निका जहा काम हो सारे उदों तक लगो, तुम बच्चे थे ना माशाल्लाह समझदार लोग, एक मरतबा सारे दूजे पाक पढ़ो, उस तो बाद तवज्जो ना तक सब पढ़ो दूजे पाक सलातो सलाम। मेरे दोस्तों मैं अर्ज़ करे हां, ईसा अलैहि सलाम अपनी कौम नो जमा करके जलसा बना के साडे आका दी आमद दा ऐलान कर रहे ने, बोलो साडे आका दी आमद दा, और ऐलान करन लगे मेरे भाई ईसा अलैहि सलाम ने
की फरमाया, फरमाया वामु बशरा ऐ मेरी कौम मैं तुहानू खुशखबरी सुनान वाला मेरे भाई ईसा अलैहि सलाम सरकार दी आमद दी खबर दे रहे ने और कह रहे ने मैं खुशखबरी दे रहा गोया कुरान चो पता चलिया मेरे मुस्तफा पाक दा दुनिया ते आना ए आम खबर नहीं खुशी दी खबर बोलो की खुशी दी खबर है सरकार दा दुनिया ते आना ये खुशी दी खबर है लेकिन कहंदे वास्ते वाजे गल है मेरे भाई जिन्ना दा नबी पाक नाल ताल्लुक है उन्हां वास्ते हुजूर दा आना खुशी दी खबर है उन्हां दे वास्ते खुशखबरी है अल्हम्दुलिल्लाह यही वजह है कि अज भी जदो ओ मुबारक महीना आंदा है ओ अजमतां वाला महीना आंदा है जिदे अंदर नबी पाक दुनिया अंदर आए ने ओ याद ताजा होंगी इस माहे मुबारक अंदर साढ़े आका दुनिया ते आए ने कि ओ चन चढ़ता जांदा है ईमान वाले अंदर दिल अंदर खुशियां दा जहान आबाद हो जांदा है ईमान वाले नु खुशी नसीब होंदी है उसे खुशी दे अंदर कदी महफल करदे ने आका करीम दा मीलाद बयान करदे ने और मेरे भाई आन वाले हुजूर दा जिक्र सुनन वाले लोगां नु लंगर पेश करदे ने खाने पेश करदे ने खर्च करदे ने मेरे भाई हुजूर दी विलादत बासादत दे उत्ते खुशी होना ये ईमान दी दलील है और ओहदे उत्ते बंदा जेड़ा खर्च कर रहा वो जाया नहीं जाएगा बल्कि अल्लाह दी बारगाह चो उसके उत्ते इनाम मिलेगा इस वास्ते मेरे भाई जेड़ा भी महफले मिलाद सजाए अल्लाह उन्हें बरकत भी देंदा है अल्लाह रहमत भी करदा है अल्लाह उन्होंने माल जान औलाद की खैर भी करदा है बहरहाल ईसा अलैहि सलाम ने मेरे और तेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे फरमाया कि मैं खुशखबरी सुना रहा मेरे बाद वो शान वाला आएगा मेरे भाई हजरत ईसा अलैहि सलाम ने आप को खुशखबरी करार दिता और मेरे करीम ने खुद भी फरमाया सहाबा किराम दी महफल महफल दे अंदर हुजूर दे मीलाद बयान करना मेरे भाई बाज औकात लोगों के सीना च ख्याल आंदा है बयान नहीं करना चाहिदा इन हुजूर बयान नहीं कीता सहाबा बयान नहीं कीता मेरे दोस्तों नहीं सहाबा किराम दे सामने मेरे आका ने खुद अपना मीलाद बयान कीता है साहबा दे सामने खुद अपना मीलाद बयान कीता है एक हदीस मैरज कर रहे हैं इस हदीस नो इमाम अहमद इबन हंबल ने मुस्नद इमाम अहमद इमाम बहकी ने अल्लामा सियुती ने बहुत सारे उलमा ने नकल कीता है और मौलाना अशरफ अली थानवी ने नशतीब के अंदर जिक्र कीता है सहाबा किराम दा मजमा है मेरे आका ने फरमाया ऐ लोगों क्या मैं तुहानू अपने पहले मामलात दे बारे च ना दसा अपनियां पहलियां शाना ना दसा अर्ज की कालो बला या रसूल अल्लाह अर्ज कर लगे हाँ या रसूल अल्लाह जरूर बयान करो मेरे आका ने की बयान कीता फरमाया लोगो अना दावत अभी इब्राहिम मेरे जद्दे आला इब्राहिम ने अल्लाह का घर काबा बना के अल्लाह को जेड़ा रसूल मंगे आए मैं वो रसूल बन के आ गया उची कह दो देखो ना बंदे नु खुशी हो खुशी का इजहार होना चाहिए सरकार का मिलाद सुन के अपनी मोहब्बत का इजहार कीकन करना चाहिए सोना फूल वेखिए मुंह चो निकलता सुभान अल्लाह सोना बच्चा वेखिए मुंह चो निकलता सुभान अल्लाह कोई चंगी शह वेखिए मुंह चो निकलता सुभान अल्लाह सरकार का जिक्र सुनो की कहना चाहिए सारे जोक के नाल कह रहे हो की कहना चाहिए मेरा भाई मर्ज कर रहे हैं मेरे करीमा का मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया
اے لوگو میرے جد آلہ ابراہیم خلیل اللہ جڑی دعا مانگ کے گئے نے میں ہو دعا بن کے وہ دعا بن کے ابراہیم علیہ السلام نے کہ دعا منگی سی اللہ دا گھر بنا کے عرض کیتی مالک تیرا گھر بنا گیا ہن اس گھر نو آباد کرن والا بھیج دے میرے دوستو ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ دے نبی نے اسماعیل علیہ السلام بھی اللہ دے نبی نے دعاں نے اللہ دا گھر بنایا اور بنا کے اللہ کولو سرکار نو منگیا حالانکہ آپ بھی تے نبی نے کیوں حضور نو منگ رہے نے منگیا میرے بھائی اس واسطے کہ جیسی مسجد ہوے اسی نوعیت دا امام ہوندا ہے جتنا بڑا منبر ہوے اتنا بڑا خطیب ہوندا ہے جتنا بڑا مرکز ہوے اتنا بڑا امام ہونا چاہیدا ہے کیونکہ اللہ دا گھر جیڑا مکہ اندر موجود ہے وہ صرف مکہ والیاں دا مرکز نہیں صرف مشرق والیاں دا مغرب نہیں وہ مرکز نہیں مغرب والیاں دا مرکز نہیں ساری کائنات دا مرکز ہے اس واسطے ابراہیم علیہ السلام منگیا یا اللہ تو رب العالمین اے گھر ہدا للعالمین انو وسان واسطے او نبی آوے جڑا ہووے رحمت للعالمین ماشاءاللہ نعرہ تو نہیں اچھا کیتا لیکن کچھ جاگتا گئے ہو نا نعرہ بھی اچھی رہا مارے کرو میں عرضے کر رہے ہیں میرے بھائی سمجھو صحابہ تشریف فرمانے حضور نے صحابہ دے سامنے فرمایا میں اپنے ابا ابراہیم دی دعا بن کے آ گیا جڑی دعا منگے نے میں دعا دا جواب بن کے آ گیا اگے فرمایا بشرا عیسیٰ بن مریم اور عیسیٰ بن مریم جڑی خوشخبری سنا گئے نے میں وہ خوشخبری بن کے آ گیا میری ذات و بشارت بن کے آ گئی ہے میرے دوستو تیجی گل حضور نے فرمائی فرمایا رؤیا امی لوگوں میری اماں نے جڑا خواب ویکھیا میں وہ خواب دی تعبیر بن کے آ گیا حضور دی امی جان نے کی خواب ویکھیا آپ کہندے نے میں خواب دی تعبیر بن کے آیا امی جان نے کی خواب ویکھیا آپ دی امی جان فرمانیاں میں ویکھیا جدو ولادت دا وقت قریب آیا میں خواب اندر ویکھ دیا کہ میرے چوں ایک نور نکلے آئے جس نور دی روشنی نال شام دے محلات بھی جگمگا گئے نے ماشاءاللہ تھوڑی جی اچھی ہو کہہ دو سبحان اللہ بھائی ذرا اور کرو مائی آمنا مکہ پاک اندر دیکھ رہی ہیں کہ میرے جو نور نکلیا جی دینا شام دے محلات جگمگا گئے حضور فرمان دے نے میں اپنی امی دا خواب بن کے آیا تائیں اسی بھی کہنے ہاں ساڑے آقا نو اللہ نے نور بنا کے بھیجیا اور نور دے کے بھیجیا جس سونے دے اور نالی دنیا جگمگا گئی کر رہے سے میرے دوستو میرے کریمہ کا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ نے بھی فرمایا جیڑی خوشخبری عیسیٰ علیہ السلام دے کے گئے نے میں وہ خوشخبری بن کے آ گیا میرے دوستو میرے آقا ایسی خوشخبری نے کہ میرے دوستو جنوں بھی ملیے اللہ نے انہوں ہی خوشیاں عطا کیتیاں نے اللہ نے اُدھے غم دور کر دیتے نے پریشانیاں دور کر دیتی نے دوستان گرامی قدر علماء نے لکھے آئے تقریباً تمام سیرت نگاراں نے لکھیا حضور دی ولادت تو پہلے عرب شریف اندر بارش نہیں ہوئی عرب شریف دعا ہے اللہ تو ہن میں سب نو مکہ پاک لے جائے اُتھے جا کے ویکھو وہ پہاڑاں والی زمین ہے ارد گرد کچھ زمین صحرائی ہے عرب پاک دا زیادہ خطہ یا صحرائی ہے یا پہاڑی ہے پہاڑی اور صحرائی علاقے اندر بارش نہ ہوے بہت بڑی محسوس ہوندی ہے بارش نہ ہون دی وجہ تو ہر منے خشک سالی ہے کہف سالی ہے بد حالی ہے غلہ
अनाज नहीं मिलता, जानवरों वास्ते पानी चारा ते घास नहीं मिलता, बड़ी अरब अंदर परेशानी है, बड़े लोग परेशान ने, लेकिन जो ही तेरे ते मेरे आका करीम दा नूरे पाक हजरत अब्दुल्ला की पेशानी चो चल के माई आमना वल मुंतकिल होया है। अल्लाह ने दुनिया ते करम किया, रहमत दियां घटावां चढ़िया ने, इन दिल खोल के बरसिया ने, हर मने बहार आ गई। मेरे दोस्त महरा से कर रही हूं, मेरे करीम आका ओ मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जी अम्मी जान दे रहमंदर आए ने, अल्लाह दा दुनिया ते करम हो गया, कोया इशारा सी दुनिया वाले हो, मेरा ओ खुशखबरियां वाला रसूल आ रहा है, ओ खुशियां ले आन वाला यार आ रहा है, जिन्हों मैंने खुशखबरी बना के भेजा। और अरब वाले कहते ने जिस साल हुजूर दा मीलाद होया इतनिया अल्लाह ने बारिशां दितियां और इतना जमीन नो रंग लाया, हर मणे हरियाली ही हरियाली हो गई है, और हरियाली के नतीजे अंदर हर मणे खुशहाली हो। और अरब वाले कहते ने इतना अल्लाह ने सन रिजक दिता, वायो सम्मौना तिल का सनाता सनातल फरह वाले बतेहाज, कहते ने लोगो असा मिलाद वाले साल दा ना ही खुशियां वाला साल रख लिया, खुशियां वाला हुजूर दी आमद दे उत्ते अल्लाह ने कायनात नूं खुशियां अता फरमाईयां। कि अरब कहंदे ने साडे काल दूर हो गए, साडियां महरूमियां दूर हो गईयां, पर अल्लाह ने इतना रिज़्क इतनियां खजूरां इतना गल्ला अता कीता कि अल्लाह पाक ने सन माला माल कर दिता, और खुश हो के अरब वाले उस साल नूं ही खुशियां दा साल आखदे ने। क्यों ना होवे, जिस साल अंदर कायनात नूं बसाण वाला आवे वो अगर दुनिया ते आवे ते क्यों ना सालो खुशियां दा करार पाए। मेरे दोस्तों ताई मैं कहना के रूहे कालो मकां पे निखारा गया सबकी बेचैनियों को करारा गया। मेरे आका आए ने सब्जियां बेचैनियां दूर, अरब वालियां दियां मारूमियां दूर, क्यों ना गल्ला अनाज नहीं मिलदा। मेरे दोस्तो हजूर नबी पाक दे दादा जान अब्दुल मुत्तलिब ने आप दे दादा जान दे दा बेटे ने दा आपने मन्नत मन्नी, अगर अल्लाह ने मेरे दा बेटे जवान कर दिते सेहतमंद होए मैं इन्हां चो एक बच्चा अल्लाह दे नां ते कुर्बान करांगा। जदों दाए जवान हो गए हजरत अब्दुल मुत्तलिब कुर्बानी करना चाहते, लेकिन जो कुरा कड़िया ते कुरा हजरत अब्दुल्ला दे ना आया, जेड़े तेरे ते मेरे आका दे अब्बा जान ने हजरत अब्दुल्ला दे ना कुरा निकलिया, लेकिन अब्दुल्ला आप नु बड़े प्यारे ने, लोग आ गए मक्का दे लोग आ गए गिरदो निवा दे आ गए, कहन लगे सरदारे मक्का मेहरबानी करो बच्चा ज़बा ना करो, अगर तुसी ये काम शुरू कर देता वत लोग होर भी मनता मननगे, इंसाना दा कतल शुरू हो जाएगा, मेहरबानी करो अपने बच्चे नो इस तरह ज़बा ना करो। फरमाया मैं मन्नत मन्नी है मैं अल्लाह दे ना ते बच्चा कुर्बान करांगा। बिलाखर तय होया कि हिक मणे बच्चे दा ना दूजे मणे दादा उठ रखो कुरा डालो, अगर उठां दा ना निकल आवे ते उठ ज़बा करो, अगर बच्चे दा ना आवे उठ वधांदे जाओ। मेरे भाई दा वारी कुरा पाया, पहली वारी दा उठ हजरत अब्दुल्ला दा ना रला के कुरा सटिया ना, फिर भी हजरत अब्दुल्ला दा निकलिया। दूजी वारी त्रीजी वारी दादा उठ वधांदे गए, सौ उठ हो गया, सौ उठ कुर्बानी करके हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जो कुरा पाया उठां दे ना निकलिया, सौ उठ कुर्बानी करके अपना बेटा अब्दुल्ला बचाया, जिदे विचो कायनात नु रब ने मुस्तफा अता कीते। खुद हजूर भी फरमांदे ने आना इबन सबीहैन, लोगो मैं दो सबियां दा बेटा, मेरा अब्बा अब्दुल्ला भी ओए जिनू अल्लाह
अल्लाह दे नां ते ज़बह करन वास्ते तैयार कीता गया। और मेरे अब्बा इस्माईल भी ओ ने जिन्हां नूं रब दे नां ते ज़बह करन वास्ते इब्राहिम तैयार हो गए सन। फरमाया मैं दो सभी बापां दा बेटा, ये मेरी शान है। बहरल मर्ज़े कर रहा मेरे भाई, जरा गौर करो, जिस बाप सौ ऊंट दे के अब्दुल्ला बेटा बचाया, उस बाप को अब्दुल्ला कितने प्यारे होंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, खुदा दा करना ऐन जवानी अंदर शादी तो बाद हजरत अब्दुल्ला दा विसाल हो गया। बाज़ उलमा ने कहा उस वक्त हजरत अब्दुल्ला की उम्र 30 साल आई, बाज़ ने कहा थोड़ी बहुती उत्ते आई, बहरहाल 32 साल जवान बेटा दावे जुदाई दे जावे, बूढ़े बाप ते की गुजरदा है। इस जवानी अंदर एक बेटा मर जावे, बूढ़े बाप के दिल ते की गुजरती है। पर होगा भी अखां चो अखां, दस बच्चे चो सब नालों ज्यादा प्यारा, अखां दा तारा, दिल दा सहारा। हजरत अब्दुल्ला दे विसाल नाल अब्दुल मुत्तलिब दा दिल भज मुर्दा हो गया, गमज़दा हो गया। अब्दुल मुत्तलिब परेशान रहिंदे ने कि जवानी अंदर अब्दुल्ला दा ही जुदाई दे गया। लेकिन मेरे भाई, अल्लाह दा करना वही अब्दुल मुत्तलिब जेड़ा परेशानियां अंदर ने, इंतहाई बेकरारी अंदर ने, खुदा दा करना जद तेरे ते मेरे आका दा मिलाद होया, लौंडी दौड़दी आईए, आके कहया आका बा कोल बैठे हुए ने, कहन लगी सरदारे मक्का हनी अल्लाह का तुहानू मुबारक होवे, मुबारक होवे, अल्लाह ने अब्दुल्ला दा घर आबाद कर दिता है, रब ने चल जिया बेटा अता किया है। मेरे दोस्तों, सीरत निगार लिख दे, जद लौंडी ने दसिया हजरत अब्दुल मुत्तलिब उठे ने, हालांकि बूढ़े हो चुके ने, ज़ईफ हो चुके ने, कमजोर हो चुके ने, लौंडी कहंदी है इतनी खुशी दे नाल आप दे अंदर ताजगी आई है, इतना जज्बा आया कि मेरे नालों भी पहले कदम बढ़ा के तेजी नाल घर आए ने, कि मैं वेखा किस बच्चे ने मेरे बच्चे का घर आबाद कर दिता। जो आके हुजूर ने वेखिया, ईमान ना दसो मेरे दोस्तों, जदों दादा पोतरे नूं वेखे और मरण वाले बेटे दे पोते नूं वेखे, फिर बाप दादा नूं कितनी खुशी होंदी है। अब्दुल मुत्तलिब ने जदों हुजूर नूं वेखिया, मुंह चो निकलिया कद समैतुहु मुहम्मद, मैं इस बच्चे दा नाम मुहम्मद रखिया, ये नाम के अमूमन रखिया नहीं जांदा। लोग हैरान होए, नवा नाम रखिया ना, आम ये नाम भी नहीं रखिया जांदा। और इस नाम दे माने बड़े अजीब ने, मुहम्मद दा माना जिदी बेहद बेहिसाब तारीफ कीती। माशाअल्लाह, अगर तुसी भी बोलोगे उस तारीफ अंदर शामिल हो जाओगे। मोहम्मद कौन है जिदी बेहद बे अल्लाज़ी युहमदु हमदन बादा हमदिन, अल्लाज़ी युहमदु मर्रतन बादा मर्रतिन, अल्लाज़ी युहमरु मिरारा। मोहम्मद हुंदई होए जिदी बेहद तारीफ होए, सुबह भी तारीफ होए, शाम भी तारीफ होए, दिन भी तारीफ होए, रात भी तारीफ होए, बार बार होए। लोगां कहया अब्दुल मुत्तलिब ये बच्चा ते अजे हुण पैदा होया, ना मुहम्मद रखी, पत्नी बच्चा क्यों जा होएगा। फरमाया लोगों, मैंने अल्लाह दे फजल ते उम्मीद है, ये मेरा बच्चा आप ही तारीफां दे काबल नहीं होवेगा, साड़ियां भी तारीफां करवाएगा। ईमान नाल जरा सोचो, अगर अब्दुल मुत्तलिब सरकार दे दादा जान ना होंदे ते आज ना लिया जांदा, अज उन्होंने अजमत का बयान होंदा, अज उन्होंने शान का बयान होंदा। फरमाया ये होवेगा जिदे जरिए रब सन कायनात चो इज्जत देवेगा। ते मैं अर्जे कर रहा, मेरे आका खुशखबरी बन के आए, जिन्होंने अरबन दे गम भी दूर कर दिते, अब्दुल मुत्तलिब की गोद विच आए, ते अब्दुल मुत्तलिब का भी दिल खुशियां नाल आबाद हो गया। खुशियां नाल आबाद हो गया। मेरे आका करीम
और खुशखबरी ने जिन्हों भी मिले ने अल्लाह ने उन्होंने गम दूर कर दिता, बेचैनी दूर कर दी है। दोस्तान ने गिरामी कदर ये गल कर रहे ने अब्दुल मुत्तलिब, माई आमना की गल सुनो। माई आमना कहनिया ने कि जो हजरत अब्दुल्ला फौत होए, मेरे शौहर फौत होए, ऐन जवानी अंदर शौहर फौत हो जाए, बीवी ते के गुजरदा है, वत शौहर को याम नहीं, खुदा दी कसम पूरे मक्के दा सिंघार, पूरे मक्के दा शाहकार अब्दुल्ला, पूरे मक्के दा हुस्नो जमाल दा एक शाहकार इंसान है, एक बहुत बड़ा आली मकाम इंसान है, जिस मने गुजर देने बेसाख्ता लोगों के मुंह चो सुभान अल्लाह निकलदा है। ज़ाहरी हुसन इतना अच्छा, अखलाक इतना अच्छा, किरदार इतना अच्छा, कबीला ए बनू हाशिम दे चश्मो चराग, सरदारे मक्का दे जवान बेटे और हजरत अब्दुल्ला दियां आदात इतनियां प्यारियां सन के मक्का वाले कुर्बान जांदे सन। ऐसा शोहर अगर बीवी दा जुदा होवे, बीवी ते की गुजरदी है, लेकिन सैयदा आमना आप गमजदा ने कि इस जवानी अंदर मेरे शोहर दा साया मेरे सर तो उठ गया, मैं जुदाई दा दाग दे गए ने। लेकिन आप फरमानी लोगो, जदों ज़ुहूर हमल शुरू होया, जो हमल का इजहार होया, ते फरमानी जो पहला महीना आया, मैं की वेख लिया, मैं ख्वाब अंदर सो रही हूं, एक आदमी मेरे सेहन अंदर आया, दरमियाने कद वाला, घुंगरिया ले बाला वाला, गंदमी रंग वाला। माई आमना कहनिया ने यह जिहा सोहना बंदा मेरिया नजर ने कदी, बोलो कदी वेख्या नहीं। मेरे दोस्तों, मेरे करीमा का मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी अम्मी जान कहनिया ने मैं ख्वाब अंदर वेख्या, वो सोहना इंसान मेरे करीब आया, और मैना के कहंदे ने हनी अल्लाह के या आमिना तो इन्ना के हमलते सैयद हाज़िहिल उम्मा, आमना गमज़दा ना रही कर, आमना परेशान ना होई कर, आमना मायूस ना होई कर, अगर अब्दुल्ला चले गए ने ते गम ना कर, मुबारक होवी तू ते उम्मत दे सिरदार दी मां बनन वाली, तू उम्मत दे सिरदार दी मां बनन वाली। हजरत आमना कहनी है फिर मैं तारुफ कराया गया, ये जात कौन है, जेड़ी एडी सोहनी जात है, ये जेड़ी तेनू मुबारक दे रही है, ये फरमानियन मैं तारुफ कराया गया, आमना ए जात जेड़ी मुबारक दे रही ने, ए आम जात नहीं, ए ते पूरी इंसानियत दे बाप सरकार आदम सफीउल्लाह ने, बोलो कौन ने, आदम सफीउल्लाह अलैहि सलाम ने। फरमांदे ने सैयदा कहनियन इन हर महीने अल्लाह मैन बशारतां देवा रहा, कदी इब्राहिम खलीलुल्लाह आ रहे ने, कदी मूसा कलीमुल्लाह आ रहे ने, कदी कोई अल्लाह दा नबी, कदी कोई अल्लाह दा फरिश्ता आके कोई बशारतां दे रहा, कोई मुबारकां दे रहा, ते गोया पता चलिया मेरे सोने आए ने ते आमना दे गम दूर हो गए ने। रूहे कौलो मका पे निखारा गया सबकी बेचैनियों को करारा गया, मरहबा मरहबा किसी ने कहा आमद मुस्तफा तेरी क्या बात है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी खुशखबरी बन के आए कि जिन्हों भी मिले ने अल्लाह पाक ने उनके गम दूर कर देते ने परेशानियां। मेरे भाई खुदा की कसम है मेरे आका ते ओ ने जिन्हां नाल ज़ाहरी खुशियां नहीं हुईयां बल्कि बातनी खुशियां भी नसीब हुई। बातनी खुशियां इस तरह कि जो तेरे और मेरे करीम आका मौला का मिलाद होया है, आसमान दे सितारे झुक के आमना दी कुटिया नु सलामी दे रहे ने, खुदा दे मलाइका आ रहे ने, हूरा आ रही ने। सैयदा आमना कहनियन के विलादत दे टाइम मैनू अल्लाह ने इत्मीनान अता फरमाए, और मैं वेखिया बहुत सारिया औरतां मैं नजर आईया ने, मेरे दिल च ख्याल गया औरतां कौन हो, मैं तारफ कराया गया, आमना ए दुनिया दियां औरतां नहीं बल्कि जन्नत दियां हूरा ने, आमना तेरा आन वाला बेटा आम इंसान नहीं, उन्हों अल्लाह ने नबी बनाया, उम्मत दा सरताज बनाया, लिहाजा तेरे बेटे दी
लोग खुश आमदेद कहते ने, लोग वेलकम कहते ने। मसलन उलमा आए, मैं आया, चौधरी साहब आफल बाती खान साहब सन खुश आमदेद आखिया, वेलकम आखिया। मेरे मुस्तफा जदो दुनिया ते आ रहे ने, जन्नत दिया होरा माइया मना दी बारगाह चाके आईया ने कहनिया ने आमना, तेरा बेटा चुके दुआ जहाना दा सरदार है। रब ने सन भेजिया सी मुस्तफा नो सलामी देना आईया। करो आमद मुस्तफा। मेरे भाई मेरे करीम ओ आका, खुशी सिर्फ साही नहीं बात नहीं, बल्कि उलमा ने लिखा जिस रात मेरे करीम आका मौला दा मिलाद होया, जरा सुन मेरे आका दी शान, अज असां ते समझ लिया असी भी इंसान आ, रसूलुल्लाह भी इंसान ने, असी भी बशर आ, नबी पाक भी बशर ने, लिहाजा असी छोटे आ बड़े ने। बेशक मेरे भाई सारे अल्लाह दे नबी इंसान ने बशर ने, लेकिन खुदा दी कसम साडे यार नहीं, ओ तू ते मैं आ गए कि सर पता चले ना चले, मुस्तफा इंसान ने जेड़े आए ने ते 360 बुत मुंह दे बल गिर गए ने। बड़ी हैरत दी गल है। मैं अगर तुम दस ना मैं रात कितने तकरीर करके आया हूं अगे जाना तो तुम अक्स बड़ी गल है, तो तुम लोग बह के सुभान अल्लाह भी नहीं कह सकते, उची कह दो सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों जरा गौर करो, मेरे करीम आका का जब मिलाद होया, अल्लाह का घर बैतुल्ला जुम्मश में आया और सारे बुत मुंह के बल गिर गए, गोया पता चल गया कायनात वाले हो सारी जहाना का आका नहीं आया, इते बातन का आका आया है, बुत परस्ती मिटान आया, खुदा परस्ती बढ़ान आया है। उची कह दे सुभान अल्लाह। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाए विलादत वल हुजूर दे घर वल झुकी है। मेरे दोस्तों एक मकान नु की पता कौन आ रहा, तुहाने बार बनिया गल करनी है, तुसी बोले बाले सुनी लोग तुहाने आखना जी कुरैशी साहब गल कर गए, हुजूर आए काबा पाक च जुंबश आई, बुत मुंह दे बल गिर गए, बुतां नु की पता कौन आए। मैं आख्या इहो फर्क है जेड़ा अज तैन समझ नहीं आ रहा, मेरे और नबी अंदर फर्क ही है ये कि आम इंसान गुजरे बुत्ते कोई असर ना होवे, अल्लाह दा नबी आवे बुत मुंह दे बल गिर के शरीर हो जान खुदा दा नाम बुलंद हो जाए। दोस्तों मेरे करीमा का मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जद विलादत बासादत होई काबतुल्ला सरकार दे दरे अनवर वाल हुजूर दे मिलाद वाले घर वाल झुकिया, आज भी उत्थे लाइब्रेरी कमरा मौजूद है, दुआ करो रब वेखना नसीब करे, कैसी बरकत वाली जगह है। काबतुल्ला सरकार दे घर वाल झुक के गोया सलामी दे रहा, सारे बुत मुंह दे बल गिर गए, आला हजरत ने फरमाया या रसूल अल्लाह तेरी आमद थी के बैतुल्लाह मुजरे को झुका, और तेरी है पत थी के हर बुत थर थरा कर गिर गया। मेरे दोस्तों अगर कोई बंदा एक गल ना मने कि जी अल्लाह दे नबी दा काबा की पता बुतां नू की पता, ते मैं कहांगा उठा मुस्लिम शरीफ जानदा
کان کان یسلم علی قبل البعثت حضور نے فرمایا میں اس پتھر نو پہچاندا اجے میں نبوت دا اعلان وی نہیں کیتا لیکن میں گزردا تے او پتھر مینوں سلامی دیندا اے اچھے بولو پتھر مینو بولو پتھر مینو اگر مسلم شریف اندر یہ حدیث نہ ہوئے میں ذمہ دار ہوں اور اگر ہوئے تے من جا تیرے میرے وچ فرق ہے تو تے میں گزریے سن کوئی نہیں جاندا مصطفیٰ گزرے تے مصطفیٰ نو تے پتھر بھی سلامی دے رہے نے اچھی کہہ دو سبحان اللہ میرے بندے بھی بولو سبحان اللہ کہنا بڑا ثواب ملتا سب کہہ دو سبحان اللہ بھائی دو گلاں سمجھ آئیاں پہلی گل اے کہ مصطفیٰ تے او ذات ہے جنن پتھر بھی سلام کہندے نے تے جی انسان ہو کے سلام نہ پڑے سلام تو کڑے سلام تو چڑے تے پتھراں نالوں برا ہے کہ نہیں او پتھر مصطفیٰ نو سلامی دے رہے نے جے انسان ہو کے دنیا دے رہا تے اپنی قسمت تے غور کر اپنی فکر تے غور کر رب نے پتھراں کولو یار نو سلامی دے آکے دسیا او تو پالنا پال پتھر پڑ رہے نے تو معلوم رہے گا مصطفیٰ دی نظر نہ پتھر بھی نوازے جان گے تو ان میری گل کو سمجھ آ رہی دوسری گل قابل غور میں گلی چ گزرا کوئی بندہ میرے نال محبت نال ملے میرے دل تے اثر ہو سی کہ نہیں کہ بندہ میں بڑا اچھا ملے تو آلے نال کوئی بندہ تسی کوٹ مومن جاؤ بڑا پیار نال ملے کاروبار وچ کراوے لیکن او دے پیار نال ملن دا تواڈے تے اثر ہوئے گا کہ نہیں ایک فطرت انسانی میرے بھائی حل جزاء الاحسان الا الاحسان بھلائی دا بدلہ بھلائی اچھائی دا بدلہ اچھائی کوئی اچھا پیش آوے اگلا بھی اچھا پیش آندا اے میرے مصطفیٰ کہندے رہے میں اس پتھر نو پہچاننا جڑا میرے تے سلام پڑھدا سی جے امتی سچا بننا چاہنا اللہ دی قسم اے سونے تے سلام پڑھن دی عادت بنا لے میرا لجپال تینوں بھی قیامت نو پہچان لے گا تے جنوں سرکار پہچان لیا ہے کہ نہیں بخت والا او قیامت دا دن جتے میرے بھائی ماں کم نہیں آئے گی خدا دی قسم ہے تیری او ماں جیڑی ماں اج سب نالوں زیادہ تیرے نال پیار کر دیے آپ سنی جائی سوندی ہے تین سکی جائی سوان دیے آپ دھوپ اگر اتو پوے ماں ایٹی مہربانی ہور کوئی شے نہ ہوئے جس نال بچے نو بچاوے اڑ کے جھک کے بچے نو سایہ کر لیندی ہے سور جائے میرا لال ای یہ میرا نور نظر ای یہ میرا لخت جگر ای او تیری ماں جیڑی اج ایڈی تیری مہربان ہے خدا دی قسم ہے ایک نیکی بھی ماں کولو قیامت نو منگے گا ماں نہیں دیوے گی کہے گی بچہ اج میں اپنی نجات ضروری ہے تو جی دے دل لے جا او اوتھے جیڑی ماں بھی اس دن اندر جدو ماں بھی بیگانی بن جائے گی باپ بھی بیگانہ بن جائے گا اور کوئی تیرا نہیں بنے گا خدا دی قسم ہے اس ویلے تیرا بنے گا تے آمنا دا لجپال بنے گا بولو کون بنے گا آج اگر درود و سلام عادت بنائے گا آج نبی پاک نال دل دا رابطہ قائم کرے گا آج محبت دے نال جدو کوئی کول نہ ہووے تو اکلا ہووے وضو کرے غسل کرے کپڑے اور خوشبو لگاوے سب سے گنبد دا تصور ذہن وچ جماویں یا مسجد نبی دا نقشہ جماویں اور رسول اللہ دی بارگاہ اندر محبت دے نال عرض کرے السلام تو سلام علیکا یا رسول اللہ وعلا آلکا و اصحابکا یا حبیب اللہ خدا بھی قسمے آج لنک سونے نال تم بنا کل قیامت آلے دن او تے اٹھا لج پالے جے پتھر سلام بھیجے انہاں نہیں بھول دے تے امتی نو قدن بھول جانگے
समझ आ रही है कोई नहीं आ रही हूं तो हन किसे आखना अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह पढ़ नहीं जायज नहीं मैं आख्या जायज है अगर मेरी गल नहीं मेरी गल ते नहीं यकीन पुछ मौलाना कासम ना नौतवी साहब दे पीर कोलो पुछ मौलाना अशरफ अली थानवी दे पीर कोलो पुछ रशीद अहमद गंगोई दे पीर कोलो हाजी इमदादुल्ला मुहाजरे मक्की रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब ज़ियाउल कुलूब दे अंदर कहंदे जेड़ा बंदा चाहे ना मैं सरकार दी ज़ियारत होवे फरमाया जुमे दी रात नु केड़ी जाग रहे हो तो बोलो केड़ी रात फरमाया जुमे दी रात होवे अगर मुमकिन होवे ते गुसल कर ना होवे ते वुजू कर सोने कपड़े पा खुशबू लगा और हुजूर दा तसव्वुर जमा के पढ़ अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या खैर खल्किल्लाह खुदा दी कसम इन्ना उलमाए ते बंदे पीर साहब कहंदे ने ए वजीफा भी पढ़ ते दिल ते इश्क नबी दी ज़र्ब लगा एक दिन आवेगा लजपाल दीदार करावेगा समझ आ रही है कोई नहीं आ रही मेरे करीमा का मौला सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ज़ाहिरी खुशियां ही नहीं लेके आए बातनी खुशियां भी लेके आए ने मेरे भाई बुत ज़लील होए ने अल्लाह दा नाम बुलंद होया काबतुल्लाह झुक के आए और मेरे मुस्तफा करीम की आमद के उत्ते अल्लाह ताला ने हर एक महरूम नु नवाजे आए आओ माई आमना की गल सुनिए माई आमना कहंदियां ने बाकी औरतां नु दाइयां बच्चे मिल गए मैं बच्चा नहीं मिलया मेरे शोहर ने मैंने जिद की थी जा बच्चा तलाश कर खाली ना जाइए अगर खाली जा से लोग ताने देसनी हलीमन बच्चा कोई नहीं मिलया आप फरमानियन मैं शोहर दे इसरार उते स्ट्रेस करन ते जिद करन ते चली गईया मक्के पता चलिया एक यतीम बच्चा है पहुंच गईया सरकार दे दरवाजे ते कहनिया ने मैं हुजूर दे दरवाजे ते जा रही हां लेकिन लोगो मेरे दिल दा हाल अजीब है दो परेशानियां ने एक परेशानी है बच्चा ना मिलया लोग ताने देंगे हलीमा महरूम है हलीमन बच्चा नहीं मिलया हलीमा मनहूस है बच्चा नहीं मिलया एक ताने तो बचना था दिल करदा बच्चा मिल जावे वह ख्याल आंदा अगर बच्चा मिल गया मेरा अपना बच्चा मेरे दूध नाल नहीं रजदा जे दूजा मिल गया दो हो जाएंगे मैं की करांगे फरमानियां इसे कशमकश अंदर इसे उधेड़ बुन अंदर इसे ख्याल अंदर कदी कदम बढ़ानियां कदी रुक जानियां बाहर हल बिल्ला कर गईयां लेकिन कहनियां लोगो जदो मैं हुजूर नु वेखिया मेरा दिल बाग बाग हो गया मैं ना आओ देखिया ना ताओ देखिया मैं सोचिया हुजूर नु हाथ बढ़ा के चा लिया चा के सीने नाल लगाया और जदो घर ले आके दूध पिलाण लगियां कहंदियां ने लो कहंदियां ने लोगो अल्लाह दी कसम है हुजूर मुबारक मेरे पिस्तान लगता गया ते मेरी खुश्क था छाती दुध लाल आबाद हो गई भाई मैं अर्ज़ कर रहा सैयद आलिमा कहनिया ने मेरी छाती दुध नाल आबाद हो गई है मेरे गम बोलो बड़ी मायूस सी गाई हलीमा जब गई मक्के और जब आई तो लेकर रहमत परवर दे हलीमा इंतहाई खुशी कि मीन ते भाग लग गए ने शहर ने पूछा हलीमा सुना किस तरह आई मुस्करा के कहनियन हारिस गम ना कर रब दा करम हो गया तड़ी सुभान अल्लाह तेरी सुभान अल्लाह घंटा गुजर गया बात भी नहीं हो गया हाथ पैकड़ दे चादर चो चलो मैं को ना हाथ हलाओ नाल गल कोई नहीं कोई जरूरी नहीं
پر زبان تے اللہ ہونا آقا دی تعریف سن کے کہہ دے سبحان اللہ خدا دی قسم قیامت والے دن اے تیرا سجے موڈے والا فرشتہ کہے گا یا اللہ اے وہی جنوں نبی دی تعریف سن کے خوشی ہوندی آئی سبحان اللہ چودھری صاحب بیچارے دی مجبوری ہے کہ اے سمجھ دے کہ نبی پاک دی تعریف دلوں کون کردا ہے تے تہان سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی تے جے انہاں خوشی تا ہوندی جے میرے آقا دی تعریف خوب بیان ہوئے تے تسی بھی خوب اظہار کرو کہہ دیو سبحان اللہ میرے بھائی میں عرض کر رہے ہیں میرے کریم آقا و مولانا اللہ کریم نے بشارت بنایا خوشخبری بنایا یہ میرے کریم آقا جنہوں ملے نے خدا غم دور ہو گیا اور حلیمہ دی گود وچ آئے نے وہ وس گئی ہے آمنہ دا گھر آئے نے انہاں دا گھر وس گیا عبدالمطلب دے گھر آئے نے عبدالمطلب دے گھر دیاں بہاراں واپس آ گئیاں نے میرے بھائی توں اور میں اج اسی بھی غم زدہ پریشان دکھیاں پوری قوم دکھی ہے ایک فرد تو لے کے صدر تک دکھیاں پورا مملکت انتہائی پریشانیاں دا شکار ہے آو سونے مدنی نو دل وچ بسا لئیے ساڈے غم بھی دور ہو جان گے بولو ساڈے غم بھی حضور دی ذات ہوئے جدا تعلق حضور نال ہو جاوے وہ غم اندر نہیں رہندا اللہ نو دو جہاں دیاں خوشیاں دو جہاں دیاں کامیابیاں دو جہاں دیاں مہربانیاں عطا کر دے نے میرے بھائی میرے اور تیرے کریم آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری بن کے آئے نے بولو کی بن کے آئے میرے کو ٹائم نہیں ورنہ میں تو زیادہ تقریر سناواں لیکن کیا حضور ساڈے واسطے بھی خوشخبری بن کے آئے کہ نہیں حضور خوشخبریاں لے کے آئے کہ نہیں آئے اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا سونے نبی اساں نے تانوں شاہد بنایا اساں نے تانوں خوشخبریاں سنان والا بنایا خوشخبریاں سبحان اللہ خوشخبریاں خود میرا نبی خوشخبری بن کے بھی آیا تے خوشخبریاں لے کے بھی آیا یا رسول اللہ کی خوشخبری ہے فرمایا جتنے بڑے تو گناہ بڑے تو بڑے گناہگار ہو وہ خوشخبری میں ہی لے کے آیا اگر سچے دل نہ توبہ کرو گے میرا رب تہاڈی توبہ قبول فرماؤ میرے بھائی ایمان نہ دس بے نماز ہونا یہ خدا دی ناشکری ہے کہ نہیں بولو آج میرے معاشرے کثیر لوگ مسلمان بے نماز ہیں اور بارہا اس دے اتنے گفتگو کرن تے باوجود اساڈے دل وچ نماز دا احساس فرضیت اور اہمیت نہیں اجاگر ہو رہی میں پچھلی واری بھی شاید گل کیتی سی اج پھر کر رہے ہاں تہاڈا علاقہ چودرال دا علاقہ چودھری لوگ چاہندے ہیں ساڈے نوکر ساڈے ماتا اتران اگر تہاڈا نوکر تہاڈی گل نہ مننے تو تہاڈے تے کی گزر دیے تے دس جس وے تو پیدا کرن والے دی گل ایک دن وچ پنج واری نہ مننے رب العالمین دا کی پھر اس تے تاثر ہوے اکل اسی لوگ نہیں لیکن میرے آقا نے خوشخبری دیتی حضور جا رہے نے حضور دے نال ایک صحابی نے غالباً حضرت ابو ذر غفاری اگے درخت آیا ای موسم سی پت جھڑ دا حضور نے ٹہنی نو پکڑیا ہلایا سارے دے پتے گر گئے فرمایا ابو ذر جاندا میں یہ کیوں کیتا عرض کرن لگے دیکھو نا ایتھے رک کے سوچو ذہن ذہن دا فرق ہوندا نا الحمدللہ سنیاں رب نے ادب والا ذہن دے بولو کیڑا کچھ بولو کہ کچھ لوگ جڑے نے او عقل دے پجاری نے ہن دیکھو نا حضور نے تے نہیں لائی پتے گر گئے سرکار صحابی کول پوچھ رہے ہیں صحابی اے میں کی کیتا کیوں کیتا صحابی کہہ سکتے سن یا رسول اللہ پہ نہیں اللہ یہ پتے گر گئے غلط اتنی ساری ان میں بھی کر سکتا لیکن نہیں صحابہ دا یہ ایمان نا کہ ساڈا عمل نبی دے عمل جیا تے نبی ساڈے جیا تے نبی جیا صحابی نے آج ہی کر کے آکھیا سونے یا خدا جانے یا سونا مصطفیٰ جانے غلط سامنے ہے نا بالکل اے نہیں ہلائی پتے گر گئے کوئی
اس کے لمبی منطق نہیں، فلسفہ نہیں، ٹیکنالوجی نہیں، فزیالوجی نہیں، بیالوجی نہیں، کوئی سائنٹیفک اصول نہیں، کوئی فارمولے نہیں، کوئی اتنے اندر چیز نہیں، سیدھی جی گل ہے۔ لیکن صحابی نے ایک گل کر کے دسیا، او بعد وچ آن والے امتیو، حضور دی بارگاہ چ بے باکی نہیں کرنی، ادب رکھنا ہے۔ جی بولو کی کرنا؟ آج کی دیا رسول اللہ، یا اللہ تعالی جاندا، یا اللہ دے نبی جاندے نے۔ آپ نے فرمایا، اے میرے صحابی، جو میں ٹہنی نو ہلایا ہے ایدے سارے پتے گر گئے نے، اے خوشخبری سن لے تے امت نو دس دے، جیڑا میرا امتی پانچ ٹائم نماز پڑھ لے گا اودے بدن تو صغیرہ گناہ انہی گر جان گے جو ٹہنی تو پتے گر گئے۔ یہ خوشخبری حضور نے دیتی، اسی یہ لئیے نہیں، اسی نہ تیار لین واسطے۔ لیکن میں عرض کرانگا، خدا دی قسم تیرے ضمیر تے دستک دے کے کرانگا، اس واسطے تے نہیں آیا کہ میں تبرک ملے گا، اللہ دا دیتا ہے تیرے گھر وچ بہت سارا ہے۔ آج کوئی بندہ اس واسطے نہیں آندا کہ جے آئے ہو، قیمتی ٹائم لگایا، ماشاءاللہ بیٹھے ہو، اجے بیٹھے رہو گے، اتنا لمبا وقت نبی پاک دی یاد اندر گزارو گے، خالی نہ جاؤ، سونے نبی دیاں خوشخبریاں نو دل وچ بساؤ۔ فرمایا، جیڑا میرا امتی پنج ٹائم نماز پڑھ لے وے، اودے بدل تے صغیرا گناہ ان جھڑ جان گے جوں ٹہنی تو۔ جی بولو، ٹہنی تو۔ انہی میرے کریم آقا نے خوشخبری سنائیے، فرمایا، لوگو، جدو قیامت دا دن آوے گا، اس دن نفس و نفسی دا عالم ہوئے گا، انبیاء نو بھی لالے پہ ہونگے جانا دے، سارے حاضر ہونگے، لیکن خدا دے جلال دی وجہ تو کوئی منہ نہیں کھول سکے گا۔ میرے بھائی، خدا دی قسم ہے، آج اسا لوگ تاں باغیاں، تاں بے نمازاں، تاں خدا دے دور آ کے سن قیامت یاد نہیں۔ اے زلزلے دا جھٹکا آوے تے کوئی شے یاد رہندی؟ بولو۔ اے پچھے جیسے زلزلہ رمضان چ آیا نا، ہو بڑا زلزلہ جد اندر تباہی ہوئی، ایک سنگی بج کے بیٹھک چ سی باہر نکل گیا، گھر آیا تے بیوی آکھن لگی، اس تم برا، میں نے بھی سہارا وا، جا تک میرے کول نو تم باہر لگ گیا۔ آخر لگا، سچی گل ہے، جس ویلے زمین ہلی ہے تے ہر شے بھول گیا۔ نہ تو یاد رہی، نہ بچے رہن، خدا دی قسم تے نکے جے جھٹکے نے، جدو قیامت آئے گی کتنا بڑا زلزلہ۔ فرمایا، یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم۔ او لوگو، بھی وقت یاد کیتا کرو، جدو دنیا تے زلزلہ آئے گا، جدو آخری جھٹکا آئے گا، اور جھٹکے دا حال اے ہوئے گا، یوم تزحل کل مرد عما ارضعت، ماں دودھ بچے نو پلا رہی ہوئے گی، جدو جھٹکا آئے گا، اللہ دی قسم ہے، ماں بچے نو بھول جائے گی۔ وہ وقت بھی کدی یاد کیتا کر، اس ویلے تیرے پربے، تیرے اے بخت، تیرے اے مالٹیاں دے باغ، اے امروداں دے مربے، اور اے زمیناں تیرے کام نہیں آن گئیاں، یاد نہیں رہن گئیاں۔ اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا، وہ وقت یاد کر، جدو جھٹکا آئے گا، اتنا شدید جھٹکا، زمین کا سینہ پھٹ جائے گا، آدم کو لے کے آخری انسان تک جتنے موئے سب لو زمین چاہ کے باہر بگا دے، کی حال ہوئے گا، اکھاں پھٹیاں، دل دھڑک دے، بدن تے لباس نہیں ہوئے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ پوچھا، یا رسول اللہ، لوگ جی ننگے ہوں گے تو شرم گاما؟ فرمایا، اتنا قیامت کا خوف ہوئے گا کہ اس میں خیال ہی نہیں آئے گا۔ کبھی اسی وقت یاد کیتا؟ فرمایا، اس وقت تم یاد کیتا کر، جدو شدید زلزلہ آئے گا، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، انسان آکھے گا، او میری مادرے گیتی، تو تے ماں نالا بھی مہربان ہے، میرے گند بھی چھپیندیاں ہیں۔ ایمان نہ دسو، زمین چھپا رہی ہے کہ نہیں؟ ساڈے
पाखाने किधे जा रहे हैं, गंदगियां किधे जा रहे हैं। साडा खून साडी पीक साडे गंद साडियां गंदगियां हर शे जमीन अज ते सिमा रही है। इंसान उस दिन परेशान होके कहेगा मालाहा ओ मादरे कीती अज की हो गई हर शे कड्डी आउनी है। वा आखरा जाते लादो अस्कालाहा वकाल अल इंसानो मालाहा यौम इज़िन तो हत्ते सो अखबारहा आज सतवीं कोठड़ी भर के बुराई करदा ओही जमीन दी धरती बोलेगी तेरे अल्लाह ते मोहर होवेगी। रब्बा मैं गवाही दे आज हुकूमत साडी आदी असी कोई करप्शन नहीं कीती। वो कमीशन कहंदा हर रोज 5 अरब दी करप्शन हो रही है। मौजूदा हुकूमत का दौर इतना करप्ट दौर है, इतना जालिम दौर है, हर रोज अरबों की करप्शन हो रही है, दिन कोई सबूत नहीं। मैं क्या दस उस दिन सबूत के दे आओगे, ईमान ना दस कोई चीज कम आएगी, कोई छुपा सकेगा? ये जमीन बोलेगी, ये तुहाडे आजा बोलेंगे, साड़ियां जबाना बोलेंगी। या अल्लाह गरीब एक गाल कड्डी आई चौधरी साहब भी कड़ के भी मुतमैन ना हो, ये जबान बोले मालिक गरीब को बोल के धक्का लग गया ते नवाब साहब आखिया मैं तू धक्का मारे मैं ते लोगों कड़ना या मैं दए अमल से। मेरे भाई उस दिन जद खुदा की कसम जान में लाले पे खुदा दे नबी भी दम नहीं मारनगे, मलाइका भी दम नहीं मारनगे। अगर उस दिन गल चलेगी ते आमना दे लाल दी चलेगी। अज उस नबी नु राजी कर, अज उस नबी की शरीयत नु मान, अज नमाजी बन। हुजूर ने फरमाया चोला कुर्रत हो नहीं थी सला मेरी अखां दी ठंडक नमाज विच सन है याद नमाज नहीं। नबी पाक एडे करम शियार आए कौम ने पत्थर मार के बदन लौलान किया नबी पाक उन्होंने बदुआ नहीं दी, लेकिन एक जंग विच उन्होंने त्रै नमाज नबी पाक दियां जाया करवाइया। हजूर ने ना लैके आख्या या अल्लाह इन्हां बर्बाद कर, इन्हां मेरिया नमाजा जाया कराइया, किसे जाया कराइया। नबी पाक नूं इतना अफसोस होया असी ते आप दारे ते बह के हुक्के सूटे ला के बख्तां विच बह के मुरबियां विच बह के ओ औलादां दीआं नेमतां विच बह के सोने नूं बुलाई बैठा, कल जवाब देना कि कोई नहीं देना। सिर्फ जलसे करन नाल गल नहीं बनेगी, दिल दी दुनिया बदल के जा। तेरा सोना नबी खुदा दी कसम खुशखबरियां लेके आया, फरमाया मेरे उम्मती मैं इज्जत दी कसम मेरे रब दा मेरे नाल वादा है। सुनिया जेड़ा तेरा उम्मती घर चो वुजू करके मस्जिद वल चलेगा जितने कदम उठाएगा हर कदम ते त्रै इनाम अता फरमाऊंगा। या अल्लाह केड़े? फरमाया एक गुनाह माफ करांगा, एक नेकी अता करांगा, एक दर्जा जन्नत च बुलंद करांगा। गरीब नाल प्यार कर, गरीब नाल मोहब्बत करन वाला, फरमाया आज तू मेरे बनिया ते रहम कर, कल मैं तेरे ते रहम कर। आज तू बेसहारियां दा सहारा बन, कल मैं तेरा सहारा बनांगा। जिथे रब ने त्रै बेटे दिते नहीं, एक यतीम रख ले उन पाल। मेरे सोने नबी ने कहा प्यार नाल यतीम दे सिर से एक बारी हाथ रखेंगा, रब तेरे हाथ तले यतीम दे आन वाले हैं बालों जितने तेरे गुनाह माफ फरमा दे। फरमाया घर विच बुढ़े मां बाप नहीं उन्हां खलते या यो जे बुढ़े ताने न दे वो तेरे वास्ते कीमती नहीं। खुदा दी कसम जितनी खिदमत करेगा इतनी जन्नत आसान हो जाएगी। मां बाप दे कपड़े धो, मां बाप दी गंदगी धो, मां बाप दे इशारे से चल। इन्ना बुढ़िया नो जेड़े तू ज़ईफा तेरे सहारे बने, अज तू सहारा बन। होर ते होर रे मेरे सोने नबी खुशखबरी दिती जेड़ा मेरा उम्मती मोहब्बत दे ना मां बाप दे चेहरे नु तक लेवेगा मेरा रब उन्हूं मकबूल हज दा सवाब अता करे।
खुशखबरियां लेके आए नबी पाक के दी, पर असी लैन वास्ते तैयार ना, असी अपनाने वास्ते तैयार ना। दुआ है अल्लाह तन मैं दुआ जहाना विच सोने नबी का दामन अता फरमा। अल्लाह ताला चौधरी साहब नू उहदे खानदान नू उन्हां दे डेरे नू आबाद रखे, शाद आबाद रखे। जिहड़े तुसी इतना कीमती टाइम, अजकल कीमती शै वक्त है, तुसी वक्त कढ के आए हो, अल्लाह तुहानू शाद आबाद रखे। ते इन्हीं चौधरी साहब दा दारा अल्लाह दे नबी दे जिक्र नाल आबाद रहे, क्यामत वाले दिन गवाही देवे ए जमीन की या अल्लाह तेरे हबीब का जिक्र किया। अल्लाह ताला हाजरी कबूल फरमाए।